मानामा दरियाफ्त से इंतखाब की सीरीज के सिलसिले में दरियाफ्त के शुमारा नंबर 5 से ज़मीर अली बदायूनी का एक मजमून जिसका उन्वान है अदब में वजूदियत की तहरीक, समाअत फरमाइए। जाने से पहले उन्होंने कहा, अगर ये सच है तो हम तुम्हें छोड़ देंगे, वरना इसकी पूरी कीमत वसूल करेंगे। मैंने तो उन्हें धोखा दिया था, लेकिन रामू गुरेज अपने खालाजाद भाई के घर से निकलकर कब्रिस्तान में गोरकंड की झोपड़ी में जाकर छुप गया और बिलाखिर पकड़ा गया। मैंने जब ये सब कुछ सुना तो मैं जमीन पर बैठ गया और मैं इतने जोर से हंसता ही रहा कि मेरे मुंह से चीखें निकलने लगी। कुर्रे अर्श पर इंसान जिन मसाइल में घिरा हुआ है, इस कहानी में इन तमाम मसाइल को बड़ी खूबी से समेटा गया। इस कहानी के वजूदी मौज़ूआत फैले हुए हैं: मौत, जुल्म, नाइंसाफी, आज़ादी, तशवीश व परेशानी, बेमानवियत की बेरहम मुसावात, मौत और आज़ादी का खूनी खेल, डर, अज़ियत का खौफ, जिंदगी के सारे रिश्तों की मुहमलियत, जबकि खुद इस मुहमल ड्रामे का एक मुहमल किरदार है। लेकिन इसके बावजूद इस कहानी का मरकजी किरदार खुद इस सूरत हाल से बुलंदतर रखने में कामयाब हो जाता है और इस तरह इंसानी वक़ार, ह्यूमन डिग्निटी का झंडा सरनगू नहीं होने देता। इस कहानी के बुनियादी इस्तारे को हम जिस कदर चाहें फैला सकते हैं। इसका दायरा इतलाक बेहद वसी है। इसमें इंसान के सारे अज़ली और अबदी दुख मौजूद हैं, जिन पर मौत का साया मंडला रहा है और मौत भी बेमानवियत से उकता कर ताक़े नसिया पर बैठ गई है। स्पेन की खाना जंगी इस कुर्रे अर्श पर पूरी इंसानियत की खाना जंगी है। कैदी वो हुर्रियत पसंद बागी हैं जो आज़ादी की तलाश में निकलते हैं और मौत का शिकार हो जाते हैं। तारीख की अपनी कोई मंतक नहीं। मौत की मौजूदगी इंसानी रिश्तों को बेमायनी और मज़ाक़ खेज़ बना देती है और बेमानवियत की धुन में इस कहानी के सारे किरदार गुम हो जाते हैं। सार्तर ने और भी कहानियां लिखी हैं, नॉवेल लिखे हैं, ड्रामे, मंजरनामे, सफरनामे, गर्ज के शायरी के अलावा हर सिन्फ़े अदब में सार्तर ने अपना तख्लीकी जौहर पेश किया है। इसके अफसानवी अदब के बाज़ मुकालमे और खुद कलामियां लाजवाल अहमियत की हामिल हैं। इसी कहानी में वो अपने एक साथी कैदी के बारे में कहता है, इसने अपने चेहरे पर मौत ओढ़ रखी थी। एक जगह लिखता है कि शऊर के कभी खत्म ना होने वाले तसलसल का नाम जहन्नम है। इसी तरह इसका एक ड्रामाई किरदार कहता है, दूसरे लोग जहन्नम हैं। सार्तर की कहानियां और ड्रामे वजूदी अदब के खूबसूरत और मुकम्मल नमूने हैं, लेकिन इसका अफसानवी शाहकार इसका नॉवल मतली है। मतली सार्तर ही का नहीं बल्कि पूरे वजूदी अदब का शाहकार भी है। ये सार्तर के फन का नुक्ते उरूज है, जिसका किरदार रोकेंटियन कहता है कि मेरा चीज़ों को देखने का अंदाज बदल चुका है। एंटोनी रोकेंटियन इस नॉवल का हीरो भी है और रावी भी। वो कहता है कि मुझे बतलाना चाहिए कि मैं मेज़, सड़क, लोग और तंबाकू के पैक को किस तरह देखता हूँ और ये सब कुछ बदल चुका है। वो इन पर हैरत से नजर डालता है। इसे अक्सर और बेशतर मतली महसूस होती है। एक बार उसे कैफे में मतली महसूस
ہوتی ہے، جبکہ کیفے ہی اس کی آخری پناہ گاہ ہے۔ کبھی چاکلیٹ رنگ کی دیوار دیکھ کر اسے متلی کا احساس ہونے لگتا ہے۔ کہتا ہے کہ متلی کا احساس مجھ میں نہیں ہے، میں اسے دیوار پر محسوس کر سکتا ہوں۔ تسما اور بکسوا دیکھ کر بھی متلی محسوس ہوتی ہے، بلکہ میرے چاروں طرف متلی موجود ہے، بلکہ میرا وجود خود متلی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ متلی کا احساس کیا ہے؟ سارتر کے نزدیک انسان نام ہے شعور کا، اور شعور کے معنی ہیں کسی چیز کا شعور، اور شعور میں چیزیں داخل ہوتی ہیں لیکن قیام نہیں کر سکتی۔ شعور بقول سارتر کے ایک خلا ہے، گرداب کا خلا ایک عدم ہے، چونکہ شعور شے نہیں، شے کا صرف شعور ہے۔ اسی لیے سارتر انسان کو ایک ایسی ہستی قرار دیتا ہے جس سے عدم وجود میں آتا ہے، اور یہ عدم ہے انسان کا شعور۔ پوری کائنات انسانی شعور کے عدم کی طرف دوڑتی رہتی ہے، لیکن شعور چونکہ ایک خلا ہے، اس لیے کائنات شعور میں داخل ہوتے ہی خارج ہو جاتی ہے، اور شعور کا خلا کبھی پر نہیں ہوتا۔ گویا شعور ایک مستقلاً متلی کی کیفیت میں مبتلا رہتا ہے، کائنات اس میں داخل ہوتی رہتی ہے، اور وہ کائنات کو اگلتا رہتا ہے۔ شعور کی اس صورتحال کو سارتر متلی کے نام سے پکارتا ہے، لیکن اس کائنات کے بغیر شعور کا وجود مشکوک ہو جاتا ہے، کیونکہ شعور کے معنی ہیں کسی شے کا شعور۔ شعور اشیاء طلب ہے، وہ جہنم کی طرح صدائے حلمن مزید بلند کرتا رہتا ہے، وہ پوری کائنات کو آواز دیتا رہتا ہے، لیکن کوئی شے شعور میں قیام نہیں کر سکتی۔ شعور معروض طلب ہے، پوری کائنات اس کی معروض طلبی کے لیے ناکافی ہے۔ شعور کی اس صفت کا نام مقصودیت ہے۔ شعور کی مقصودیت کائنات کو بلاتی رہتی ہے، اور متلی کی قوت سے وہ اس کائنات کو اگلتا رہتا ہے، اور اس طرح شعور کا خلا یا عدم برقرار رہتا ہے۔ سارتر نے اس ناول میں بڑی خوبصورتی سے شعور اور کائنات کے باہمی رشتے کو پیش کیا ہے۔ سارتر کا یہ ناول بلا شبہ دنیا کے سب سے زیادہ وجودی فلسفیانہ ناول ہے، جس میں جمالیاتی اور منفی اقدار بھی پوری آب و تاب کے ساتھ موجود ہیں۔ سارتر کے فن کی دنیا بے حد وسیع ہے، اس کا ہر ڈرامہ، افسانہ اور ناول اپنی ایک دنیا رکھتا ہے، ایک وجودی صورتحال کو پیش کرتا ہے۔ اسی طرح سارتر کے 3 ناولوں کا سلسلہ آزادی کے راستے بھی اپنی جگہ اہم ہے، جس میں وجودی نقطۂ نظر کی فراوانی بھی ہے اور ناول کا فنی پہلو بھی قابل قدر ہے۔ سارتر نے اپنے ناولوں میں بیانیہ اور تعبیری دونوں کو ایک دوسرے میں مدغم کر کے ایک نئی تکنیک وضع کرنے کی کوشش کی ہے، جو اس لیے کامیاب ہے کہ سارتر جو حیات و کائنات کا تصور رکھتا ہے وہ اسی تکنیک کے ذریعے اظہار پا سکتا ہے۔ سارتر کے ناول فرانسیسی ناول کا نقطۂ عروج ہے، فرانس کی ادبی تاریخ میں ایک انتہائی قابل قدر اضافہ اور ارتقائی مرحلے سے تعبیر کیے جا سکتے ہیں۔ سارتر کی ادبی شخصیت کا ایک اہم پہلو اس کے ڈرامے اور منظر نامے ہیں۔ تھیٹر کی دنیا میں سارتر کا نام ہمیشہ زندہ رہے گا۔ یورپ میں تھیٹر کی ابتدا یونانی ڈراموں سے ہوئی۔ یونانی ڈرامے تقدیر، ڈیسٹنی کے تصور پر قائم ہیں۔ سارے کردار اپنی تقدیر کی طرف دوڑتے رہتے ہیں، اسی لیے یونانی تھیٹر کو تقدیر کا تھیٹر کہا جاتا ہے۔ لیکن سارتر کا تھیٹر اس تقدیر پرستانہ تھیٹر کی قلب ماہیت پر قائم ہے، یعنی
आजादी का थिएटर। सार्थर के किरदार अपनी आजादी के इस्तेमाल से अपने अंजाम तक पहुंचते हैं। वो किसी तकदीर या जबर के पाबंद नहीं, बल्कि अपने इंतखाब, कुव्वत इरादी और आजादी से अपनी तकदीर की तश्कील करते हैं। वो किसी पहले से बनाए हुए मंसूबे की जिंदानी नहीं, बल्कि बकौल इकबाल मेरी तकदीर मेरे नाले बेबाक में है वाले मसलक की नुमाइंदगी करते हैं। सार्थर ने कई खूबसूरत और ताकतवर ड्रामे लिखे हैं। वो थिएटर का एक कामयाब ड्रामा निगार है। इसके ड्रामों में हमें यूनानी ड्रामा की बाज़गश भी सुनाई देती है और इनकी काया पलट भी नजर आती है। सार्थर का थिएटर इसके फलसफियाना अफकार का तर्जुमान है, लेकिन हकीकत इससे भी मुख्तलिफ है। सार्थर अपने अदब और थिएटर को अपने फलसफे के इजहार का जरिया नहीं बनाता, बल्कि इसका अंदाज़े फिक्र ही वजूदी है। सार्थर के अदब और फलसफे को दो अलग अलग खानों में तकसीम नहीं किया जा सकता, बल्कि वो एक ही हकीकत के तर्जुमान है। इसका फलसफा इसका अदब है और इसका अदब इसका फलसफा है।